रख के भाई टिक टॉक पे या फेसबुक पे नहीं, शॉर्ट्स जो आ रहे होते हैं ना यूट्यूब पे, ये मुझे याद नहीं अभी, वो एक ही बंदा है मेरा ख्याल है 4-5 बंदे बना हुआ होता है एक ही टाइम पे। बास वीडियो बड़ी खानदानी बनाता है यार, ऐसा नक्शा खींचता है ना सोसाइटी। मैं नहीं देखता ज्यादा वीडियोस ये, लेकिन उनकी जहां आएगी मैं देखता हूं। जैसे कल वीडियो बनाई, ये पाकिस्तानी कौम का हाल है, लड़कों का, लौंडे लपाड़ों का। कल मैंने एक रील चलते हुए ना नजर से गुजरी, उसमें वो एक लाल सा वो उन्होंने मास्क चढ़ाया हुआ होता है, होटल पे बैठे हुए 3 लौंडे, बातें क्या हो रही हैं यार, ऐसा है 50 लाख से ना हम बिजनेस शुरू करते हैं। दूसरे कहते हैं जब बिजनेस करना है ना तो करोड़ से करो, फिर मजा है बिजनेस का। वो दूसरा और तीसरा उसकी, हाँ यार बिजनेस हो तो फिर करोड़ तो हो कम से कम, 50 में क्या होता है। फिर कहा चलो तीनों मिलके पैसे मिलाते हैं। यार जब तीनों, या भी मुझे पूरे अल्फाज तो याद नहीं है ना, मैं तो रट्टा थोड़ी लगा के मैंने याद किया, हो सकता है कुछ उनकी ताबीर में मेरी ताबीर में थोड़ा फर्क आ जाए, लेकिन जो मैसेज है वो मैसेज उनका जो देना चाह रहे हैं ना, वो मैं बता रहा हूं। कहा यार अगर तीनों ने मिला के करना है, 50 मेरे 50 तेरे और 1.5 करोड़, क्या यार 1.5 नहीं करना है तो फिर 2 करोड़ से करो। यही बातें होती है ना। अबे मजा बिजनेस का जब ही आएगा जब कम से कम कितने, 2 करोड़। इतने में वो होटल में बैठे, वो आया चाय, उन्होंने कहा यार 3 दूध पत्ती ले आओ। वो कह रहा मेरे पास तो पैसे नहीं। क्या ऐसा कर, एक ले आए, दोनों आधी आधी पी लेंगे, दोनों क्या कर लेंगे, आधी आधी। वो चला गया। फिर बातें, यार 2 में आजकल कुछ नहीं होता, करना है तो किससे करो, 3 करोड़ से करो। ऐसी बातें चल रही। वो आया पराठा, चीज वाला पराठा, इतने का अबे चीज वाला नहीं सादा ले आ। वो भी 3 नहीं, 3 आदमी एक पराठे में शरीक हो रहे हैं। बातें क्या हो रही हैं, 1.5 से करो, 2 करोड़ से नहीं, 3 करोड़ से। आखिर में पैसे मांगने आया तो पैसे ही नहीं निकल रहे जेब से। वो कह रहे तुम कम वक्त तो बातें तो 3 करोड़ 4 करोड़ 18 करोड़ की कर रहे। तो यही है, आप होटलों पे जाके देखो, ऐसी बड़ी बड़ी बातें। और कट चाय मंगवा रहे होंगे, चाय कौन सी मंगवा रहे होंगे, 2 कट ले आ, 2 कट ले आ। बड़ी उनकी वीडियोस में अच्छी बात है, बेहूदगी नहीं होती। एक और मैंने वीडियो देखी, बड़ा मजा आया, मैंने बड़ी शेयर की। मैंने कहा यार हमें अपनी बचपन याद दिला दिया इन्होंने। हमें याद है हमारी वालदा जब पड़ोसियों के यहाँ से आती थी ना, पड़ोसन से बड़ी दोस्ती थी, हमारे पड़ोस में रहती थी कोई खातून, तो हम अपनी अम्मी को लेने जाते थे, तो वो दरवाजे पे भी खड़े खड़े बातें, हिलती नहीं है ना पुरानी औरतें, बातें ही नहीं खत्म हो रही। भाई अम्मी अब घर चलो हम लेने आए, तो उन्होंने बिल्कुल वही नक्शा खींचा। तो पड़ोस से अम्मी निकल के आई है, अम्मी को लेने आया, वो फिर दरवाजे पे बातें, फिर बातें ही खत्म नहीं हो रही उनकी। फिर वो अच्छा चलो चलते हैं, अच्छा हाँ वही चलते हैं, अच्छा वो बताना आज खाने में क्या पकाया है, आज कद्दू, हाँ कद्दू जरा सस्ते हो गए हैं। वो मुझे पूरे अल्फाज याद नहीं उनके, इतनी लंबी बातें, बंदा बेजार आ गया यार। मैंने कहा यार इस बंदे ने सही नक्शा खींचा है। पहले ऐसा ही होता था, खवातीन का अम्मी को लेने जाओ ना कि भी बुलाया है घर में, खाना पका दो, ये कर दो, तो वो पुरानी औरतों की बातें खत्म नहीं होती थी। कहते हैं 2 खवातीन को जेल हो गई 20 साल, 20 साल इकट्ठी रही ना वो। तो जब जिस दिन रिहाई मिली तो कह रही बहन कुछ बातें रह गई, इंशाल्लाह फिर मिले तो करेंगे। जेलर ने कहा यार 20 साल में तुम्हारी बातें खत्म नहीं हुई है। तो बड़ा अच्छा बना, उसमें बेहयाई नहीं है, बेहूदगी नहीं है। मुझे उन्होंने कोई पैसे नहीं दिए। कहते अच्छा मुफ्ती साहब कमर्शियल हो गए हमारी। अच्छा उसमें एक और भी बड़ा जबरदस्त, ताजा ताजा, पुराने लोगों को ताजा ताजा शौक भी होता है, ताजा गोश्त अपने सामने कटवा के लाए हैं, ताजा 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 ताजा। अच्छा उन दिनों में मेरी भिंडी लग रही थी, मैं भी ताजा ताजा भिंडी खा रहा था। जिसको मैं भिंडी खिलाता बोलता बिल्कुल ताजा ताजा है, ताजा ताजा। तो उस पे हमारे भांजों ने भेजी, बोले ये ताजा ताजा का इन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया है, तो ताजा ताजा। फिर वो दादे लोग ये बातें कर रहे होते ना, अबे तुम लोग तो ये फ्रोजन मुर्गी खाते हो, हम तो ताजा ताजा मुर्गा काट के खाते थे। तो एक ने, अब मुकाबले हो रहे हैं, तो एक ने कहा अबे सामने हम तो अंडा खरीदते थे, मुर्गी बिठाते थे, उस चूजे की अपने हिसाब से तालीम और तरबियत करते थे, फिर ताजा ताजा काट के खाते थे। तो ये बूढ़ों में ये मुकाबले होते हैं। उसके बाद से मैंने ये कहना छोड़ दिया ताजा ताजा भिंडी, लेकिन हमारी भिंडी ऑर्गेनिक थी, वो वाकई ताजा ताजा थी।
اچھا میرے بھائی، بیماری کا علاج آپ نے اللہ کی طرف سے ہے، اس پر یقین کرنا ضروری ہے، بھائی وہ کافر ہو جائے گا. مجبوری ہے یار، قریب کا ہے، افسوس ہو رہا ہے. بیماری کا علاج آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اور اس پر یقین کرنا ضروری ہے. جو انکار کرے گا وہ کافر ہو جائے گا. جیسے شہد میں شفا ہے. میری خالہ کی بیٹی ہے، والدین میری شادی کرنا چاہتے ہیں، لیکن مجھے بیماری کا شادی سے کیا تعلق ہو گیا، لیکن مجھے 10% بھی دل مائل نہیں ہے اس کی طرف، کیا کروں؟ والدین کہتے ہیں تمہاری بہن کی شادی ہم نے اپنی پسند سے کی ہے تو تم کیوں نہیں مانتے؟ دو الگ الگ سوال ہیں جن کو گڈمٹ کر دیا انہوں نے. بھائی بیماری اور علاج دونوں اللہ کی طرف سے، لیکن اسباب اللہ نے ہی پیدا کیے ہیں نا، تو اللہ ہی ہمیں حکم دیتا ہے کہ اسباب اختیار کرو. نظر کس پہ رکھو؟ اللہ پہ رکھو. باقی آپ کی کزن سے بالکل بھی دل مائل نہیں ہے تو منع کر دو. پھر آپ بہتر ہے کہ مان لو جہاں ماں باپ کہہ رہے ہیں وہاں زیادہ فائدہ ہوتا ہے، لیکن بعض دفعہ بالکل دل مائل نہیں ہوتا، زندگی کی رونق چھن جاتی ہے، عذاب میں آ جاتے ہیں لوگ. ایسی صورت میں ایک دفعہ اڑ جانا وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے بنسبت ساری زندگی روتے رہنے کے. تو بالکل ہی دل مائل نہیں ہے، تھوڑا بہت بھی دل مائل ہے تو کر لو. جب شادی ہوتی ہے محبت پیدا ہو جاتی ہے. ماں باپ کا دل نہ دکھاؤ تو زیادہ اچھا ہے. مولانا طارق جمیل صاحب کو بیان کرنے سے روک دیا گیا اور پھر وہ پنڈال میں نہ پہنچ سکے، اس لیے رکاوٹیں بھی کھڑی کی گئی ہیں. ایسا کیوں کر رہے ہیں کابر تبلیغ؟ معین اختر سے کسی نے پوچھا کہ آپ کے ماموں کیا کرتے ہیں، اس نے کہا ماموں کی باتیں ماموں سے پوچھو. میں نے اپنے گھر آنے سے روک دیا ہوتا، حضرت کو آپ پوچھتے اتنے بڑے بزرگ کو آپ نے کیوں نکالا؟ تو تبلیغ کے اپنے اصول اور آداب ہیں. بہتر پتہ ہے کیا ہے کہ لفڑے میں پڑو ہی نہیں. ہم سے قیامت کے دن اس بارے میں سوال نہیں ہوگا. ہمارے لیے دونوں قابل احترام ہے بس. باقی جہاں اجتماعی نظم ہوتا ہے وہاں بہت ساری چیزوں کو لے کے چلنا پڑتا ہے. تبلیغ والوں کا ایک نظم ہے، ایک سسٹم ہے، ان لوگوں کا ایک پورا ایک نظام ہے، وہ تھوڑی اس نظام کو آگے پیچھے ہونے دیتے ہیں. جو اصولی طور پر ایک بات ہے جو بالکل بدیہی طور پہ غلط معلوم ہوتی ہے، دیکھو جہاں بھی انسان ہوتے ہیں آپس میں اختلاف ہوتے ہیں، لیکن میڈیا کی زینت نہیں بننا چاہیے. وہ میڈیا کی زینت نہیں بننا چاہیے. جو بھی روٹی کھائے گا گوشت کھائے گا کچھ نہ کچھ. اللہ نے صحابہ میں اختلاف کیوں کروایا؟ حالانکہ وہ تو رحماء بینہم ہے نا، تاکہ امت کے پاس یہ بھی ایک رہے بھائی یہ بھی ہو سکتا ہے. تو اہل سنت والجماعت نے کیا کیا جب صحابہ میں اختلاف ہوا؟ بھائی دونوں ٹھیک ہیں، جو غلط فہمیاں تھیں ہو گیا اختلاف، تبھی ہم حضرت علی کو بھی جنتی اور سیدنا معاویہ کو بھی، سیدنا علی کو بھی جنتی، سیدنا معاویہ کو بھی جنتی. تو اس لیے لفڑے میں نہ پڑے، زیادہ بہتر ہے. مفتی صاحب نام شیریں زادہ میرے والد صاحب کی زمین اور آپ اس حق میں بہتری کی دعا کر دیں، اللہ تعالیٰ انہیں صحت عطا فرمائے. دل سے دعا ہے بھائی، اللہ ان کو صحت عطا فرمائے. اگر رشتہ داروں میں کوئی غریب ہو تو اس کی مدد کے لیے زکوٰۃ دے سکتے ہیں. زکوٰۃ بتا کے دینی چاہیے. غریب ہو تو دے سکتے ہیں، ڈبل ثواب ملے گا. بتا کے نہ دیں، اس کو ہدیے کے نام پہ دیں. دل میں زکوٰۃ کی نیت کریں، زبان سے کہیں گفٹ ہے. اپنے حق کے لیے لڑنا چاہیے یا نہیں، شریعت کیا حکم دیتی ہے؟ دونوں طرح کی حدیثیں ہیں. کچھ حدیثوں سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اپنے حق کے لیے لڑنا چاہیے. جیسے حدیث میں آتا ہے من قتل دون مالہ فہو شہید. صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ میرا مال چھیننے کوئی آئے تو میں کیا کروں؟ آپ نے فرمایا لڑو. فرمایا وہ بھی لڑ رہا ہے، فرمایا تم بھی لڑو. فرمایا وہ قتل کی کوشش کرتا ہے، فرمایا تم قتل کر دو اس کو. جان بچانے کے لیے قتل کر رہے ہیں نا. تو آپ نے فرمایا تم قتل کر دو گے وہ جہنم میں جائے گا، اس نے پہل کر کے تمہیں مار دیا، تم شہید ہو جنت میں جاؤ گے. یہاں کیا ترغیب ہے؟ بولو حق کے لیے لڑنے کی. دوسری طرف حدیث میں آتا ہے جو حق پر ہونے کے باوجود اپنا حق چھوڑ دے، جھگڑا نہ کرے، اپنے حق سے دستبردار ہو جائے، میں اس کے لیے جنت میں ضمانت لیتا ہوں، جنت کے بیچ میں گھر کی ضمانت لیتا ہوں. اب بھائی ایک حدیث میں آ رہا ہے اپنا حق ہر قیمت پہ لو، دوسری میں آ رہا ہے چھوڑ دو. تو دونوں کا مطلب الگ الگ ہے. جہاں حق نہ لینے میں فساد کا خطرہ ہو، اگر لوگ ڈاکوؤں کو چوروں کو پیسے دیتے رہیں سزائیں نہ دیں تو چور اور چوری اور ڈکیتی بڑھے گی. تبھی ہم کہتے ہیں ڈاکو جب کوئی